नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर परिंदों को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। बादशाह, हाकिम, रईस, वजीर, अफसर, सरकारी आदमी, असहाब हुकूमत, हुकूमत वाले, किसी जगह इक़्तिदार और इख्तियार रखने वाले लोग, कोई ओहदा बरा लोग और ओहदेदार लोग ख्वाब में अगर परिंदा देखें या परिंदे देखें तो ये उनके हक में बुरा है, तकलीफ पहुंचने की, नुकसान पहुंचने की अलामत और निशानी है। जिस शख्स ने ख्वाब में ऐसे परिंदे देखे जो मानूस होते हैं, इंसानों को मानूस करते हैं, इंसानों से मानूस होते हैं, कोई उनको पालता है तो वो उनके ताबे होते हैं। मिसाल के तौर पर शिकरा हो गया, बाज हो गया, या इसके अलावा कबूतर वगैरह हो गए। ये ऐसे परिंदे हैं जो इंसान के करीब रहते हैं और इंसान का दोस्त बन के रहते हैं। ऐसे परिंदे अगर देखे तो इसकी ताबीर औलाद से दी जाती है, अजवाज और बीवियों से दी जाती है कि ख्वाब देखने वाले ने गोया इन परिंदों को देखकर अपनी औलाद को देखा, अपनी बीवी वगैरह को देखा। बाज परिंदे ऐसे होते हैं जो शिकारी होते हैं और वो शिकार करते हैं मुख्तलिफ जानवरों का, और बाद परिंदे ऐसे होते हैं जो शिकारी नहीं होते, दाना घास फूस ही चुगते हैं। अगर कोई गैर शिकारी परिंदों को देखे तो इसकी ताबीर यह है कि वो किसी दरिंदे को देखेगा, किसी दरिंदे से उसका वास्ता पड़ेगा। और अगर उस शिकारी परिंदों को देखे जो तरबियत याफ्ता परिंदे होते हैं, जिनको सिखा कर शिकार पर भेजा जाता है, ऐसे तरबियत याफ्ता परिंदे देखना नफा हासिल होने, रोजी हासिल होने, माल और दौलत आने की अलामत और निशानी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ऐसे परिंदों को देखा जिनका गोश्त खाया जाता है, जिनको शिकार करके ज़िबा करके गोश्त भून कर खाया जाता है, ऐसे परिंदे ख्वाब में अगर नजर आए तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले को दुनियावी फवायद मिलेंगे और आसानी से मिलेंगे, जिसमें मुशक्कत का उसको सामना नहीं करना पड़ेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अच्छी और खूबसूरत आवाज वाले परिंदों की आवाज सुने कि बाहर के मौसम में कुछ परिंदे खास आवाजें निकालते हैं और बड़ी खूबसूरत आवाजें निकालते हैं, और बंदा उनकी आवाजों को सुन के महजूज होता है, लुत्फ आता है। अगर ऐसे परिंदे वो ख्वाब में देखे और उनकी आवाज सुने तो इसकी ताबीर ये है कि उसको किसी नेक कौम की तरफ इशारा दिया जा रहा है। उसका वास्ता या उसका ताल्लुक और उसका उठना बैठना नेक लोगों के साथ है या नेक लोगों के साथ बनेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में नर परिंदा देखा तो बेटा पैदा होने की निशानी, और अगर मादा परिंदा देखा तो बेटी पैदा होने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ऐसा परिंदा देखा जो अनजान है, जो उसके इलाके में नहीं है, और वो देख के हैरान हो रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले के पास कोई आदमी मेहमान होगा, उसके यहाँ कोई मुसाफिर आएगा। इसी तरह ख्वाब में ऐसा परिंदा देखना जिससे खैर की भी उम्मीद है और शर की भी उम्मीद है कि वो शरारत करके नुकसान भी पहुंचा सकता है और कभी खैर और फायदा और भलाई भी पहुंचाता है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि खैर के बाद या तो तंगी आएगी या तंगी के बाद खैर आ सकती है, कोई ना कोई कैफियत पेश आ सकती है। अगर फराखी है, इस वक्त खुशहाली है, तो तंगदस्ती की निशानी हो सकती है, और अगर तंगदस्ती है तो फराखी और कुशादगी की निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ऐसा परिंदा देखे जो दिन को भी उड़ता है और रात को भी वो बाहर होता है, रात दिन में उड़ता ही रहता है, हर जगह आता जाता रहता है, वो न रात देखता है न दिन, तो इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला बहादुर आदमी है, ये उसकी बहादुरी की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ऐसा परिंदा देखे जो रात को ही बाहर आता है, दिन को बाहर नहीं निकलता, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला अपने आप को पोशीदा रखने की कोशिश कर रहा है, या पोशीदा रखेगा, या अपने आप की हिफाजत कर रहा है, या मुख्तलिफ चीजों की हिफाजत करनी, अपनी औलाद अहलो याल की हिफाजत करने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में ऐसा परिंदा देखे जिसमें खैर ही नहीं, शर ही शर है, शरीर किस्म का परिंदा है, जहां भी जाता है शरारतें करता है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले ने अपने दुश्मन को देखा, या दुश्मन की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में ऐसा परिंदा देखे जिसमें खैर हो शर ना हो, मिसाल के तौर पर चिड़िया है, ये खैर है, इसमें किसी किस्म की कोई शर नहीं पाई जाती, अगर ऐसा परिंदा देखे तो इसकी ताबीर यह है कि इसको खौफ से अमन मिलेगा और रिज्क हलाल मिलेगा, रिज्क आने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ऐसा परिंदा देखे जो दिन में तो नजर आता है और रात को आराम करता है, सुकून करता है, छुप जाता है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला दिन भर मुख्तलिफ अमाल से अपनी रोजी जमा करेगा, रोजी हासिल करेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में ऐसा परिंदा देखा जो बेकीमत है, जिसकी कोई भी कीमत नहीं लगाता,
لیکن خواب میں اس کو قیمتی بنا ہوا دیکھے کہ وہ بک رہا ہے اور اس کا بڑا ریٹ لگا ہوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا سود کا مال کھائے گا، حرام کا مال کھائے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں کسی جانور کو پرندہ بنے ہوئے دیکھا، اڑتے ہوئے دیکھا، اپنے آپ کو اڑتے ہوئے دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا وعدہ شکنی کرے گا، وعدہ پورا نہیں کرے گا اور فسق و فجور گناہ میں مبتلا ہوگا۔ اسی طرح کسی آدمی نے خواب میں ایسا پرندہ دیکھا جو کسی خاص موسم میں ہوتا ہے، لیکن وہ بے موسم میں اس پرندے کو دیکھ رہا ہے۔ خاص موسم میں ظاہر ہوتا ہے، آگے پیچھے ظاہر نہیں ہوتا، لیکن بے موسم میں اس کو نظر آیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی دشمنوں میں تبدیلیاں آئیں گی، اس کی دشمنیاں بدلیں گی، یا یہ عجیب عجیب طرح کی باتیں سنے گا، یا لایانی اور فضول کاموں میں منہمک ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر ایسا پرندہ دیکھے جو دریائی اور آبی ہے، دریا میں رہنے والا پرندہ، پانی میں رہنے والا پرندہ خواب میں دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا ایسے لوگوں سے تعلق جوڑے گا جو دریا میں محنت کر کے روزی کماتے ہیں، یا یہ خواب دیکھنے والا دریا میں ہی کوئی ایسا کام کرے گا جس سے روزی کمائے گا، مثلا مچھلیوں وغیرہ کا شکار کر کے، یا اور مختلف چیزوں کو دریا سے نکال کر، سمندر سے نکال کر، یا اسی طرح یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایسی فورس میں نوکری کرے گا، جاب کرے گا جو سمندروں پہ کام کرنے والی ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں آبی پرندہ دیکھے، دریاؤں میں رہنے والے پرندوں کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو خود پرہیزگار متقی ہے، یا اس کا تعلق پرہیزگار متقی لوگوں کے ساتھ ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں نامعلوم پرندہ دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ ملک الموت ہے، اس نے ملک الموت کو خواب میں دیکھا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ پرندے نے کوئی کاغذ، گٹھلی اور کوئی بھی چیز اٹھائی اور اس کو آسمان کی طرف اڑا کر لے گیا، تو اس کی تعبیر یہ کہ اگر اس جگہ میں کوئی بیمار آدمی ہے تو ان قریب مر جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے پرندہ اس پر آ کر گرا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا ان قریب سفر پر جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پرندے کو اپنے سر پر، کندھے پر، گود میں بیٹھا ہوا دیکھے، تو یہ کسی خاص مشن پر جانے کی، خاص کام کرنے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی یہی خواب دیکھے اور اس کی بیوی حاملہ ہو، اگر وہ پرندہ نر تھا تو لڑکا پیدا ہوگا، پرندہ مادہ تھا تو لڑکی پیدا ہوگی۔ اور اگر اس پرندے کے پروں کو اس آدمی نے کاٹ ڈالا اور وہ پرندہ اس کے پاس رہا، تو اس کا بیٹا زندہ رہے گا۔ اور اگر وہ پرندہ اڑ کر چلا گیا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا بچہ جو پیدا ہوگا وہ زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہ سکے گا، جلدی فوت ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں پرندے کو آواز نکالتے ہوئے دیکھے کہ پرندے یا پرندہ آواز نکال رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس جگہ نوحہ ہوگا، گریہ وزاری ہوگی، کسی کی کوئی وفات کی خبر پر، کسی کی فوتگی پر، یا کسی مصیبت کے پیش آنے پر لوگ واویلا کریں گے، شور مچائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بہت سارے پرندوں کو پکڑتے ہوئے یا بہت سارے پرندوں کو کھاتے ہوئے دیکھے، تو یہ مال کثیر حاصل ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ آسمان سے کوئی پرندہ اڑتا ہوا آیا اور اس کے سامنے آ کے بیٹھ گیا یا گر گیا، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی خوشی یا خوشخبری ملے گی۔ اسی طرح خواب کے اندر کسی نامعلوم پرندے کو دیکھنا، اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی نصیحت کی جا رہی ہے کہ اگر وہ غلط راستے پر، غلط کام میں لگا ہے تو اس سے باز آ جائے۔ اسی طرح خواب کے اندر خوبصورت پرندے کو دیکھنا اچھے عمل کرنے کی اور اس کے قبول ہونے کی علامت اور نشانی بھی ہے، یا کہیں سے خوشخبری یا خبر آنے کی، اچھی خبر ملنے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے ساتھ کوئی بری شکل والا پرندہ دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو کوئی برے کام کرتا ہے جو اس کو پرندے کی شکل میں دکھائے گئے، یا اس کے پاس کوئی برا قاصد، بری خبر لے کر آئے گا۔ اسی طرح خواب کے اندر نامعلوم پرندہ دیکھنا رزق حاصل ہونے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح خواب کے اندر سیاہ پرندہ دیکھنا گناہ گار ہونے، گناہوں پر جری اور بہادر ہونے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح خواب کے اندر سفید پرندہ دیکھنا نیک اعمال کرنے، نیکوکار ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اور خواب کے اندر ملے جلے پرندوں کو دیکھنا مختلف اعمال کرنے کی نشانی، اچھے بھی برے بھی، امتیاز نہ کرنے، دل کر لیا تو اچھا کیا، دل کر لیا تو برا کر لیا، اس میں امتیاز نہ کرنے اور فرق نہ کرنے، توجہ نہ دینے کی علامت اور نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی جگہ پر پرندوں کو آوازیں نکالتے ہوئے دیکھے، تو اس جگہ غم اور مصیبت آنے کی علامت اور نشانی۔